नाजरीन, पाकिस्तान में कोरोना वायरस की दूसरी लहर जारी है। यौमिया केसेस और अमवात में इजाफे को देखते हुए वफाकी हुकूमत ने तमाम तालीमी इदारों की बंदिश का ऐलान, जबकि सूबाई हुकूमतों ने मुख्तलिफ कारोबारी और समाजी पाबंदियां आयद कर दी हैं। जैसे जैसे कोरोना की दूसरी लहर में तेजी आती जा रही है, वैसे ही कौम में लापरवाही और गफलत बढ़ती जा रही है। इसकी वजह यह गलत फहमी है कि हमने इस वबा के खिलाफ कोई ऐसी महारत हासिल कर ली है जिसको आलमी सतह पर भी सराहा जा रहा है। ताहम तल्ख हकीकत यह है नाजरीन कि इस वबा से निमटने के लिए हमारे रद्द-ए-अमल पर कोई तहकीक नहीं हुई। आलमी सतह पर हमारी पजीराई की बुनियाद वो मशकूक सरकारी रिपोर्ट्स हैं जिनमें टेलीफोन पर सिफारतकारों की जानिब से शाइस्ता कलिमात और बाज़-औक़ात तो सिर्फ अमूमी बातें शामिल थी। मिसाल के तौर पर बिल गेट्स ने आर्मी चीफ से टेलीफोन पर बात करते हुए पोलियो वायरस के खिलाफ हमारे इक़दामात को सराहा। ये खबर दरअसल ISPR की जानिब से जारी की जाने वाली प्रेस रिलीज की बुनियाद पर बनी थी। इसी तरह 2015 में बिल गेट्स ने खैबर पख्तूनख्वा में पोलियो के खिलाफ इमरान खान के इक़दामात की तारीफ की। हालांकि हमारा शुमार उन चंद ममालिक में होता है जहां से पोलियो अब तक खत्म नहीं किया जा सका। फिर किसी और ने नहीं बल्कि WHO के सरबराह ने भी हमारे इक़दामात को सराहा। उन्होंने कई ममालिक का जिक्र किया जिन्होंने सेहत के शोबे में सरमायाकारी में इजाफा किया है। उन ममालिक में पाकिस्तान का जिक्र भी है। लेकिन सरकारी आदाद व शुमार को देखा जाए तो मालूम होगा कि पाकिस्तान का निज़ाम सेहत कई अफ्रीकी ममालिक से भी बदतर है। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान को इसके मजबूत इंसदादे पोलियो निज़ाम की वजह से कोरोना की वबा पर काबू पाने का मौका मिला। हालांकि हमारा इंसदादे पोलियो निज़ाम तो अब तक मुल्क से पोलियो के खात्मे में बुरी तरह नाकाम रहा है। WHO के सरबराह ने कामयाब ममालिक की मिसाल देते हुए इटली का जिक्र किया, जो सबसे ज्यादा शरह अमवात के हामिल ममालिक में से एक है। इस दौरान खुद WHO के इक़दामात भी तनकीद की जद में रहे। जाहिर है कि गैर मुल्की मंदोबीन की जानिब से दिए गए बयानात का मवाजना किसी सूरत भी माहिरीन की आरा से नहीं किया जा सकता, जिसकी बुनियाद हालात का गहरा मुतालिया होती है। इसी वजह से WHO के बयानात को बहुत ज्यादा अहमियत देना एक मासूमाना ख्याल ही हो सकता है, क्योंकि आदादो शुमार तो कोई और ही तस्वीर पेश करते नजर आते हैं। आलमी आदादो शुमार जाहिर करते हैं कि दुनिया के तकरीबन 60 ममालिक में कोरोना वायरस की वजह से होने वाली अमवात की शरह पाकिस्तान से कम है। इनमें से अक्सर ममालिक का निज़ाम सेहत भी कुछ खास नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि आलमी सतह पर या कम से कम इस खित्ते में भी पाकिस्तान कोई अनोखी मिसाल नहीं है। इस खित्ते में भूटान और श्रीलंका की शरह अमवात 0 से 0.9 फी 10 लाख अफराद है, जबकि भारत में यह शरह 90 की है। पाकिस्तान, नेपाल और अफगानिस्तान में फी 10 लाख अफराद मौत की शरह 32 से 42 के दरमियान है। इस खित्ते में भारत की शरह अमवात सबसे ज्यादा है, लेकिन पीरू के मुकाबले में कुछ भी नहीं, जहां अमवात की यह शरह फी 10 लाख अफराद 1000 से ज्यादा की है। ये आदादो शुमार बताते हैं कि जनूबी एशिया को इस वबा की निस्बतन कम तबाहकारी का सामना था। हम ये बहस जरूर कर सकते हैं कि हमारी असल कामयाबी एक बड़ी तबाही को रोकने में है। जून के बाद नए मरीजों की तादाद में काफी कमी वाक़ई हुई, जो इससे पहले तेजी से बढ़ रही थी। लेकिन दुनिया के दीगर ममालिक भी पाकिस्तान की तरह इस सूरत हाल का शिकार है, जहां मई के बाद केसेस में कमी वाक़ई हो रही थी। लेकिन अब वहां एक बार फिर पाकिस्तान की तरह इस तादाद में इजाफा हो रहा है। नाजरीन, आदादो शुमार के अलावा दीगर मसाइल भी हैं जिन पर नजर डालने की जरूरत है। कोरोना से तहफ़्फ़ुज़ और बचाव के निज़ाम में एहतियाती तदाबीर और मरीजों की शनाख्त का अमल शामिल होता है। इन तदाबीर में लॉकडाउन और आला हुकूमती शख्सियात की जानिब से अवाम को समाजी दूरी और मास्क लगाने के हवाले से आगही देना शामिल है। जबकि हमारे मुल्क में लॉकडाउन सही मानों में तो शायद 1 महीना भी मुश्किल ही से नाफिज रहा।
اس کے علاوہ لاک ڈاؤن پورے ملک میں ایک طرح سے نافذ بھی نہیں کیا جا سکا۔ مذہبی اجتماعات میں بڑی تعداد میں لوگوں کو شرکت کی اجازت تھی، جبکہ ہمارا عوامی آگہی کا نظام بھی متضاد اطلاعات کا شکار تھا، اور خود ہماری قومی قیادت بھی اس وبا کی سنگینی کو کم سمجھ رہی تھی۔ ذرائع ابلاغ کی خبروں کے مطابق پورے ملک میں ماسک لگانے اور سماجی دوری پر عمل بھی ایک طرح سے نہیں ہو سکا۔ مریضوں کی شناخت کا پہلا مرحلہ ٹیسٹنگ ہوتی ہے۔ پاکستان میں ٹیسٹنگ کی شرح کل آبادی کا 2% ہی ہے۔ اس شرح کے ساتھ پاکستان سب سے کم ٹیسٹنگ کی شرح والے 25% ممالک میں شامل ہے۔ دوسرا مرحلہ مریضوں سے رابطے میں رہنے والے افراد کو ڈھونڈنا ہے، لیکن ٹیسٹنگ کی کم شرح کی وجہ سے مریضوں کے رابطے میں رہنے والے افراد کو ڈھونڈنا بھی مشکل ہے، جبکہ آخری مرحلہ مریضوں اور ان کے رابطے میں رہنے والے افراد کو عام لوگوں سے دور رکھنا ہے، اور ایسے افراد کی تعداد پر باقاعدہ اعداد و شمار دستیاب نہیں ہے۔ غیر رسمی اعداد و شمار سے معلوم ہوتا ہے کہ اس ضمن میں کچھ زیادہ کوششیں نہیں کی گئی۔ احتیاطی تدابیر اور ٹیسٹنگ کے نظام میں موجود کمی سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جون میں مریضوں کی تعداد کم ہونا کیا ہمارے بہتر رد عمل کی وجہ سے تھی، یا یہ ایک قدرتی عمل تھا جو دوسرے ممالک میں بھی دیکھا گیا؟ اس سوال کے جواب کے لیے درکار معلومات اور اعداد و شمار بھی نہیں ہے۔ عوامی صحت سے متعلق اداروں اور ڈاکٹرز کا خیال ہے کہ سردی میں آنے والی کورونا کی دوسری لہر پہلی کی نسبت زیادہ مہلک ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے گزشتہ اقدامات کی پذیرائی میں کھوئے رہنے کی بجائے آنے والے حالات کے لیے جامع منصوبہ بندی کریں۔ مریضوں کی شناخت اور احتیاطی تدابیر کے نظام میں موجود خلا کو پر کرنا اس منصوبے کے لیے ایک راہ عمل کا کام کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ قومی قیادت کی جانب سے بھی اس وبا کی سنگینی اور خطرات کے حوالے سے ایک واضح پیغام دیا جانا چاہیے۔ سماجی دوری پر عمل کرنے اور ماسک لگانے کے پیغامات تو ضرور آنا شروع ہو گئے ہیں، لیکن ان پیغامات کو غیر رسمی اور تخلیقی ذرائع کی مدد سے بھی پھیلانا چاہیے۔ حکومت اور اپوزیشن کے رہنماؤں کو اس ضمن میں ایک رول ماڈل بن کر آگے آنا چاہیے۔ ضرورت کے تحت لاک ڈاؤن کا ایک متوازن منصوبہ بھی تشکیل دیا جانا چاہیے۔ اس کے ساتھ مریضوں کی شناخت اور ان کے رابطے میں رہنے والے افراد کو علیحدہ رکھنے کے عمل میں بھی تیزی لانی چاہیے، اور اس ضمن میں متعلقہ اعداد و شمار کو دستیاب بھی بنانا چاہیے۔ پچھلی مرتبہ تو قسمت ہم پر مہربان رہی تھی، لیکن شاید اس مرتبہ صرف قسمت پر انحصار کرنا درست نہ ہو۔ اس سلسلے میں ریئل ٹی وی بھی اپنے ناظرین سے اپیل کرتا ہے کہ اس مہلک وبا سے بچاؤ کے لیے تمام احتیاطی تدابیر پر عمل کریں۔ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں بھی حکومتیں تنہا اس کا مقابلہ نہیں کر سکی۔ پاکستان تو پھر ایک ترقی پذیر ملک ہے۔ اپنی جان کا تحفظ ہر انسان پر فرض ہے۔ ماسک پہنیں، سماجی فاصلہ اختیار کریں اور ہاتھوں کو صابن سے بار بار دھونے کی عادت اپنا لیں۔ انشاءاللہ آپ اس وبا سے محفوظ رہیں گے۔ اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ دوسروں کی خیر خواہی کی نیت سے اچھی بات کو آگے پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔